मीटिंग की इब्तिदाई तकरीबात शुरू होने जा रही है। मैं बिल्कुल अपने घर से इस मीटिंग को अंजाम दे रहा हूं और सारे दोस्तों के साथ बात कर रहा हूं इस वक्त। तो मेरी एक गुजारिश है, क्या मैं सबको दिखता हूं उधर? जावेद साहब बिल्कुल क्लियर? यस सर, कंटिन्यू सर। चलिए सर, तो बुछु सारनी तो ये वेलकम करन कि या शानदार मीटिंग में जूम ऑनलाइन मीटिंग में कि अजिश मीटिंग करो इस बार कर शुरू बार कर खुदा सु नाव है। तो शुरुआत मज वन बह कोल सुबह में आज सुबह हजरत अली करमुल्लाह तआला वजह सुन वन दपान सवारी मतलब ना ये सबर हसा सो सवार यस नस सवारस कंस हिंदन कदमन मज तो नदी कंस हिंदन नजरन मज ये पत्थर पेन। और हम इस मीटिंग को और इस बिजनेस को हम बिल्कुल सब्र के साथ देखेंगे और इसको शुरू करेंगे। और मेरी गुजारिश रहेगी कि बिल्कुल इसको थोड़ा बहुत आप जिसके पास भी फोन इस वक्त अनम्यूट है वो म्यूट करके रखेगा और ये कार्रवाई शुरू हो जाएगी है। दोस्तों, इस बिजनेस का मार्केटिंग प्लान, हमारी बिजनेस जो ऑनलाइन बिजनेस है RCM बिजनेस किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। पिछले 20 साल से पूरे इंडिया में जोर शोर से चल रही है। और आज कल जो कोरोना वायरस का आ गया तो इसके लिए हमने इसको ऑनलाइन शुरू किया जावेद साहब की वसादत से, और ये बहुत ही बढ़िया प्रोग्राम रहेगा। आज जो इस बिजनेस का मार्केटिंग प्लान मुझे देने का शर्फ मिला है तो मैं आपके साथ इस प्लान को शेयर कर रहा हूं। दोस्तों, हम क्यों करें इस बिजनेस को? इस बिजनेस को हम क्यों करें? मेरा नाम अल्ताफ हुसैन है, मैं ऑलरेडी सरकारी मुलाजिम। तो मैं इस बिजनेस को क्यों कर रहा हूं, एक्स्ट्रा काम में क्यों कर रहा हूं, यही बात मैं आपके साथ कर रहा हूं। यस दोस्तों, एक ग्राफ आया है, ये क्लियर आपको दिख रहा है मेरा बोर्ड? बिल्कुल कंटिन्यू बिल्कुल क्लियर सर। ये एक ग्राफ है, एक लाइन मैंने खींची है जो अमीरी और गरीबी लाइन को डिसाइड करती है। अमीरी और गरीबी ये सो लाइन यस मिडल क्लास डिसाइड करान क्या लोग मिडल क्लास हूर यमन रिच वन अमीर क्या बोन यम पुअर गरीब क्या हूर यम वारिया अमीर सुपर रिच क्या बोन यम BPL बिलो पुअर्टी लाइन। वुचान तम पांच जाए दुनिया कह इंसान प्रत कुन शायद एडजस्ट ग। अगर वो बहुत कर सरकारी नौकरी, अगर वो लास्ट पे 72,000 जल मे पन पान वुच बहुत पुअर तो मिडल क्लास दरमियान। बिल्कुल वन वन बह गरीब गो गरीब वन खुशी दोम लोग नहीं मानेंगे कि आप गरीब हो। अब मैं बताता मिडिल क्लास, और मैं मिडिल क्लास में फॉल भी नहीं करता क्योंकि इसमें हमारे जो A क्लास गेस्ट अफसर हैं वो आते हैं। जो अपर मिडिल क्लास में फॉल करते हैं उनकी इनकम 2 लाख से लेके 5 लाख तक होती है, और मेरी इनकम जो है वो लाख से कम है, इसलिए मैं गरीब हूँ। लेकिन मैं गसन खुश मैं गस लोग वन गरीब न माने लोग। दोस्तों, मेरे सामने बैठे हैं गुलाम हसन साहब जो इस वक्त मीटिंग में है। मैं गुलाम हसन साहब, आप क्या काम करते हैं? सर्विस करते हो। आपकी तनख्वाह पे कितनी है? 60,000। आप बताइए आप इस ग्राफ में कहां पर ऊपर जाना कहां का चाहते? रिच। हम सारे लोग रिच जाना चाहते हैं, लेकिन जो ये हमारी गरीब वाली सोच है, उस गरीब सोच दपान सोच पन्नी मगर गज बन अमीर। दोस्तों, ऐसा जिंदगी में नहीं हो सकता है। अगर मेरी सोच गरीब रही तो दुनिया की कोई ताकत मुझे अमीर नहीं बना सकती। दोस्तों, मेरा एक मानना है कि इस बिजनेस में आने के बाद अगर आपने इस सोच को बदल दिया, अगर आपने एक अच्छी सोच, अमीरों की सोच रखी, तो अगले 1 से लेके 5 साल में आप भी अमीर बन सकते हो। क्या आप अमीर बनना चाहते हो? यस बनना चाहते हो? देखिए बिल्कुल। अभी देखिए 3 तरीकों से हम पैसे कमाते हैं।
पैसे कमाने के हमारे पास दो रास्ते हैं, एक है जॉब, जॉब है, दूसरा अभी देखिए क्या जॉब से आज तक कोई अमीर बना है? नहीं सर। दुनिया में आज तक हिस्ट्री बनी है कि जॉब से आज तक कोई भी अमीर नहीं बना है और न बनेगा। इसका मतलब है हम जॉब में है, अमीर बनने के चांस हमारे जीरो, बिल्कुल नहीं बन सकते हैं। क्योंकि मैं पुलिस डिपार्टमेंट में काम करता हूँ, अगर मैं ब्रोट कने कह पुलिस मैन आसिया बनमुत वुनिस तामत अमीर, तेले चांसेस मे बन, आज तक ऐसा नहीं हुआ। अभी देखिए, अब दूसरा काम बिजनेस है, हम बिजनेस से अमीर बन सकते हैं, लेकिन अगर हमें लाखों रुपया चाहिए बिजनेस में, तो हमारी जो इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए वो करोड़ों में होनी चाहिए। गुलाम हसन साहब, क्या आपके पास करोड़ों रुपया है? नहीं सर। किसी मुलाजिम के पास है? नहीं सर। इसका मतलब है बिजनेस भी हम नहीं कर सकते, ना जॉब हमारे लिए काम करता है, ना बिजनेस काम करता है। अब तीसरा है कोई प्रोफेशनल डिग्री, हम वकील डॉक्टर वगैरह बने तो तब जाके हम अमीर बन सकते हैं, लेकिन वो एज भी हमारे पास अब नहीं रही। बिल्कुल हम बिल्कुल एज बार हमारे पास आ गया, हम डॉक्टर भी नहीं बन सकते हैं। 3 तरीकों से हम पैसे कमाते हैं, ये तीनों तरीके हमें हेल्प नहीं करते हैं कि आप अमीर बने। अब ऐसा क्या करें? मेरा सपना है अमीर बनना, लेकिन जो 3 व्हीकल है पैसे कमाने के लिए वो मेरे लिए काम नहीं करते हैं, तो आगे क्या होगा, क्या कर सकते हैं? अब दोस्तों देखो, जिन्होंने ये सर्वे किया है, ये सर्वे कर तमो दुनिया मज हसा सारी लोग करन ज, चाहे अमीर चाहे गरीब। नंबर 8 खरीदारी। सर खरीदारी कितने लोग करते हैं? सभी लोग। खरीदारी दुनिया में सारे लोग करते हैं। और दूसरा, खरीदारी पे हम तारीफ करते हैं, जो भी हम लाते हैं उसमें हम यार दोस्तों के पास जाकर तारीफें करते हैं। गुलाम हसन साहब, आप भी करते हो? बिल्कुल करते हैं। ये खरीदारी और तारीफ, ये आपका खर्चा बनता है या आपकी आमदनी? ये खर्चा कब तक करना है? रहती दुनिया तक, रहती दुनिया तक। दुनिया तेजी सान बदल, अगर ज काम करो विद सिस्टम, यह खरीदारी तो तारीफ अगर विद सिस्टम करो, यह बन चाने घर माने घर आमदनी। अगर यम चीज आमदनी बन, एतराज में तेल क्या? एतराज में कह एतराज में वो तो कतिस कालस करो काम तेल? जनाब ये गई असल मीटिंग, ये बड़ान अख मीटिंग मज। बिल्कुल अगर अस काम करो 8 to 5 वरी, कतिस कालस? 8 to 5 वरी। यह कंसेप्ट 8 to 5 वरियन हुंद। अगर कस दोस्तस आए राय कि यह कल पगह गसन, यह गस 2 रेतन में 6 रेतन में, तो सह त्रन तेल काम, सह कर तेल कहीं। पर डे अगर 1 to 2 घंटे करो, तेल क्या है गसित? ज काम कर खरीदारी तो तारीफ। यम ज काम कतिस कालस अगर करो सिस्टम सम 2 घंटन कसन वरियन गसन क्या पोस कत मुजफ्फर साहब, ये बशीर साहब, मुजफ्फर साहब तो बशीर साहब, यह तुम आज तम जुनो, यह करो पन पान तस्वुर ये यह तुम आज तम जुनो, सह मुतम खर्च कर। खर्च कत कोर बशीर साहब? खर्च कत कोर दुकानदारस नश। ये रिटेलर बॉय जिस गरस मज खर्च कोर सह कर रिटेलरस नश। मुजफ्फरन अन पन्ने हैसियत मुताबिक मुहर्रबिन साबन। मुजफ्फर साहब, ये दुकानदार साबन घर बना? नो, ये कत अन? अत साबन होलसेलर अन तमस नश। ये होलसेलरस नश ये बनान घर क्या, ये डिस्ट्रीब्यूटर यह अन तमिस नश। डिस्ट्रीब्यूटरस नश गई सह बनान घर क्या, अत सुपर स्टॉकिस्ट। ये अमिस नश गई ये बनान घर क्या, अत जॉबर दहली मज बिहित, यह जॉबर तो बनान क्या। वुचान यह साबन बने फैक्ट्री वन बह या कंपनी पे, कत बने साबन? हेस कत ये मुहर्रबिन क्या ये मोहन गमस तैयार? नो, वुचन 7 पे 10 रुपये गई साबन तैयार, क्या ये जॉबर सहार टीवीएस मज तम लुकन तारीफ कर सोरे जान सह कमन जान फेस वैल्यू या क्रिकेट स्टार ना फिल्मी स्टार। वक्त टॉप हीरोइन कैटरीना कैफ, मेरे गुरेपन कराज लाका साहब। सर तुम बासान बशीर साहब, तुम बासान कैटरीना कैफ लाका साहब स्टार्ट समा सन पे मुफ्ती तारीफ कर? नो, वो करोड़ों रुपया 10 करोड़ रुपया देती है एड का। ये कत नेरन ये करोड़ बोध रुपये? ये बिल्कुल हमारे जेब से।
مےٚ ٲس راے برونٛٹھ یِم چھِ بدل کُن تامَتھ دِوان مےٚ اوس پَنُن پان باسان چالاک بہٕ اوسُس گژھان کَنٹینَس پٮ۪ٹھ سامان اَننہِ بہٕ اوسُس دَپان مے زیوٗن کینٛہہ تامَتھ ییٚلہِ مےٚ وٕچھ ییٚلہِ دوٚپُکھ ہیٖرانہِ ہِنٛدۍ پونٛسہٕ ہیٖرو سٕنٛدۍ پونٛسہٕ ٹنڈولکر تہِ بنووُتھ ژےٚ أمیٖر مہندر سنگھ دھونی تہِ بنووُتھ ژےٚ أمیٖر امیتابھ بچن تہِ بنووُتھ ژےٚ أمیٖر پَنُن پان چھُ تیُتھُے یوٗتاہ چھُ ییٚلہِ أسۍ وٕچھان 10 رۄپین ہُنٛد چیٖز ووت اَسہِ نِش وُہن یتھ مِڈل مین چنلہِ یۄس یہِ مِڈل مین چنل چھِ مِڈل مین چنل یِہٕنٛز کٲم کیٛاہ چھِ یِم چھِ فیکٹری پٮ۪ٹھ پروڈکٹ واتناوان اَسہِ تامَتھ مگر اگر یتھ اَسہِ یہِ صابن آسہِ کلرس منٛز وایٹ اَسہِ نِش کۄس کلر لگہِ اگر یتھ اَسہِ 100 گرام ٲس اَسہِ نِش کۄس لگہِ اگر یتھ 10 بنے اَسہِ نِش کۭتیاہ 10 نو اتھ کتھ منٛز چھِ گژھان فرق خٲلی قۭمتس منٛز خٲلی قۭمتس منٛز پرایزس منٛزٕے ہوت چھِ گژھان فرق 20 رۄپین وۄنۍ وٕچھو یتھ 20 رۄپین 20 رۄپین ہیوٚت اَسہِ صابن زیادٕ کوتاہ دیُت اَسہِ 10 رۄپیہِ أسۍ دپان ہے 10 رۄپیہِ چھُ لۄکُٹ مسلہٕ یہِ چھُنہٕ کٕہٕنۍ سوال بشیر صٲب دپان ہے مےٚ چھُنہٕ باسے رٹنٕے 10 رۄپیہِ مگر ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ 200 رۄپیہِ کران خرچ أسۍ کوتاہ زیادٕ اَتہِ پٮ۪ٹھ چھُ گژھان أسۍ تھوڑا بہت ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ 2000 رۄپیہِ کٔرۍ خرچ أسۍ چھِ دِوان 100 رۄپیہِ اَسہِ کٔرۍ رٮ۪تس 20,000 اَسہِ دِتۍ 10,000 ؤریس کٔرۍ 2 لچھ خرچہِ اَسہِ دیُت 1 لچھ سٲرسٕے أنٛدرٕ زیٖنۍ اَسہِ 2 کرور 1 کرور دیُت اَسہِ یِمن مِڈل مینن زیادٕ یِمو کیٛاہ کوٚر خٲلی ییٚتہِ پٮ۪ٹھ پروڈکٹ اَسہِ تامَتھ اَننسٕے ہوت کوتاہ دیُت اَسہِ 50% آف اوور لایف پلس ٹایِم اگر مےٚ آز گٔے 30 ؤری نوکری کران 15 ؤری کٔر مےٚ یِمن مِڈل مینن ہٕنٛدِ خٲطرٕ کٲم 15 ؤری کٔر مےٚ گرٕ خٲطرٕ یِم مِڈل مین ییٚلہِ وٕچھان چھِ یِم چھِ 10% لُکھ أسۍ چھِ 90% 90% لُکھ چھِ پننہِ لایفہِ ہُنٛد 50% کٔژن پٔرسنٹن دِوان مُظفر ژٕ وَن سا مےٚ أمیٖر آسہِ یِم 10% کِنہٕ أسۍ 90% 10% تُہۍ گٔژھِو روڈس پٮ۪ٹھ کھڑا تُہۍ یۄس ساروی کھۄتہٕ بٔڑ گٲڑۍ وٕچھِو ساروی کھۄتہٕ یۄس قۭمتس منٛز بٔڑ آسہِ سۄ چھِ آسان ییٚمہِ چنلہِ ہٕنٛز نہ کہِ سٲنۍ یۄس تہِ بٔڑۍ بٔڑۍ شاپنگ مال بٔڑۍ بٔڑۍ کوٹھی چھِ آسان بٔڑۍ بٔڑۍ پراپرٹیٖز چھِ آسان ہسپتال چھِ آسان نرسنگ ہوم چھِ آسان تِم چھِ آسان یِہنٛدۍ کٲم کران أسۍ ٲش کران کٔژ پٔرسنٹ اگر کنٹِنیو اگر کنٹِنیو یِہے پوٗشا روٗز اگر یِہے پوٗشن روٗز کنٹِنیو چالو اگر کنٹِنیو یِہے پوٗشا روٗز چالو اگر اَسہِ یِہے زیوٗن 50% دیُت اَسہِ یِمن 10% کیٛاہ أمیٖر بننٕکۍ چانس چھا اَسہِ زانٛہہ ہلو اَسہِ چھا سا أمیٖر بننٕکۍ چانس تیٚلہِ روٗد اَسہِ یِتھے چھِ تِتھی چھِ البتہ یہِ فیکٹری ونان اَسہِ سارنٕے یہِ فیکٹری ونان مُظفر صٲبس ہے مُظفر صٲب ژٕ کر تہٕ یورٕ اَنُن بنٛد بہٕ ہسا کر یپٲرۍ دیُن بنٛد تُہۍ چھِو 2 کامہِ کران اکھ چھُو کران خرچہٕ بیٚیہِ کیٛاہ کران تعریٖف تُہۍ کٔرِو تِمے 2 کامہِ تُہۍ پٔکِو 10 قدم مےٚ کُن بہٕ حظ پکہٕ 90 قدم تۄہہِ کُنتھ یُس 50% تۄہہِ یِم ٲسِو کھٮ۪وان یِمے 50% دِمہٕ بہٕ تۄہہِ واپس سر 50% بچانا ہے یا دینا ہے بچانا ہے نا دیکھیے اَسہِ کوٚر کینٛہہ بدل کینٛہہ دُکان امہِ برونٛہہ تہِ چھِ أسۍ کران چینج دُکانٕے ہوت چینج کوٚر کوتاہ بچہِ تیٚلہِ اَسہِ 50% یہِ چھےٚ لۄکٕٹ پٔرسنٹیج چھےٚ نہٕ کینٛہہ 50% سٲنۍ لایف بچہِ وۄنۍ ہاو بہٕ یہِ 50% کوتاہ ہیٚکہِ گٔژھِتھ یہِ کوتاہ ہیٚکہِ گٔژھِتھ بالکل 2 مِنٹ لگن مےٚ تھاونس اکھ ٹُو 2 گنٹہٕ 1 ٹُو 5 ؤری ییٚتھس چھِ أسۍ سٲری پنُن پان کرو أسۍ تصوُر ییٚتھس آز تامتھ یہِ تہِ اَسہِ خرٕچ کوٚر سُہ کٔر اَسہِ فوٗڈ مارکیٹس منٛز خرٕچ بشیر صٲب تۄہہِ کوتاہ رٮ۪تس گژھان خرچہٕ 15-20 ساس 10 ساس رۄپیہِ چھُ بشیر صٲبن گژھان رٮ۪تس خرچہٕ گرس خٲطرٕ سر ییٚمِس دُکاندارس نِش تُہۍ گژھان چھِو تُہۍ چھُوا ایز میڈیکل ڈپارٹمنٹٕکۍ نفر گژھان تٔمِس نِش کِنہٕ ایز کسٹمر گۄڈنیُک ناو چھُ اَسہِ میلان کسٹمر یہِ چھُ ہِندی لفظ کسٹمر کسٹ گوٚو سختی أنِنۍ یُس مٔرِتھ یِم نہ سٕژنہِ ٹھُکِتھ ٹھُکِتھ زوٗ کڑِتھ کسٹمر دوٚیِم یُس تہِ أسۍ پروڈکٹ انان بشیر صٲب تُہۍ ٲسۍ ونان ایم آر پی یس پٮ۪ٹھ کِنہٕ ایم آر پی اگر أمۍ 3 نفر یتھ تھٲیزیو آز دِمہٕ بہٕ تۄہہِ تمہِ دُکانٕچ انٹروڈکشن ییٚمہِ خٲطرٕ أسۍ تعریٖف چھِ کران ییٚمہِ خٲطرٕ أسۍ بچہٕ تہِ چھِکھ سوزان سٲری چھِکھ سوزان اور آز دِمہٕ بہٕ تمِچ انٹروڈکشن اگر أمۍ کُنہِ لٹہِ بِل دِژ تتھ چھِ آسان لیکھِتھ پوٗرٕ وانس سولڈ کینٹ بی ٹیکن بیک یہِ چھا سا صحیح نمبر 4 اتہِ کانٛہہ رِکاڈا روزان بشیر صٲبن کوتاہ کوٚر خرچہٕ آسان نو رِکاڈ اَسہِ کَرے أمۍ مارکیٹٕکۍ تعریٖف کرور بٔدِس کٔر اَسہِ سیل چاہے موبایل چھا چاہے بدل کینٛہہ چھا اَسہِ کٔر کرور بٔدِس سیل کیٛاہ کبھی پرفارمنس بونس 1 رُپیا آ گیا آپ کے گھر نو پرفارمنس 5 نو پرفارمنس 10,000 یہِ ووت اَسہِ واریاہ کال کران خرٕچ سر یِمن 10 ساسن گٔے اَسہِ سیوِنٛگ حظ کینٛہہ
Collect saving kya? Shayim, no saving. Yim 10,000 वोत अस वारिया काल खर्च करन. Yiman 10,000 ने आज तक तोनस करोड़ रुपए प्रोडक्ट क्या कभी गारंटी मिली है? नहीं सर. Second, no guarantee. Ultim, ये 10,000 तुहन खर्च बनन कि छु बनन बिजनेस. ये छु बनन खर्च. Ultim छु बनन ये आपका एक्सपेंडिचर बनता है. दोस्तों जितने भी लोग इस मीटिंग को देख रहे हैं, इस प्लान को देख रहे हैं, मेरी गुजारिश है जिस दुकानदार के पास आज तक हम गए, जो हमने जिंदगी बिल्कुल आधी जिंदगी उनके नाम की है, आप मुझे बताइए, बिल्कुल खुदा को हाजिर नाजिर समझकर बताइए, इसमें कोई प्लस पॉइंट है जो आपके घर के फायदे की? आप प्लस पॉइंट आप तो मैं जो तुमस गारस पर है ये सु दुकान योत पान बेस याद दोस्त ये सु दुकान ये पन्ने लाइफ 50% पे हमेशा बुकना दिन वन कोर यह दुकान बंद डायरेक्ट यह कंपनी सर्विस कारपोरेशन सर्विस कारपोरेशन नाव राइट कंसेप्ट मार्केटिंग खरीदारी का सही तरीके क्या यह साबन बने ये मुजफ्फर सबन घर सर यह सेज वक्त गलत सेज वक्त बना कि 10-15 निश वात सह सेज वक्त गलत गलत वुच तो अस कर 10,000 यम तुल यम 10,000 कर खर्च नो खर्च कोर कहें नो कर ये 10,000 युथी रटे ऑन स्पॉट युथी मुजफ्फर बशीर अहमद रलो 10 to 20% ऑन स्पॉट डिस्काउंट पे अम वो गो फास्ट 2,000 रुपये ये 10,000 गसन खर्च अत जी 12,000 10,000 पे 12,000 प्रोडक्ट ठीक दोम बिजनेस वैल्यू 10,000 पे 5,000 बिजनेस वैल्यू अन बे अकाउंटस में 600 रुपये बचे 2,000 रुपये बे अकाउंटस में 600 रुपये अगर बशीर साहब अमने 10,000 पे तो 700 रुपये बचते सर क्या करोगे आप इस बशीर साहब क्या करो उस पर अगर से 700 बचे क्या है क्या बुन को खरी दुकान बिल्कुल खरी कोर बुन दुकान चेंज बाकी कोर अत क्या वन कस्टमर योत उमर बोल गसन युथी योर आय यह वन बशीर साहब डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूटर बशीर साहब कर डिस्ट्रीब्यूटर रोजन बेहतर कि कस्टमर डिस्ट्रीब्यूटर ये MRP पे प्रोडक्ट मिलान ये मिलान लेस दैन MRP अत प्रोडक्ट करो कत कुछ गरस मज इस्तेमाल सर नून तुस गर खेवन आज तम टाटा कह वन नून 20 पे 22 रुपये जोड़ गि वो टाटा नून सह डबल रिफाइनड आय मार्क यह वो योर सोन अथ नूनस पे सोन ब्या ट्रिपल रिफाइनड बे आय मार्क ट्रिपल रिफाइनड गोस द्रोग सह गोस रोग द्रोग गोस सन MRP 18 युथी तो ये रलान ऑन स्पॉट पे 14 पे लगभग 7 अकाउंटस मन अम वन गो 14 तो 6 रुपये लगभग नून लिफाफस पे 10 रुपये बचान 6 रुपये 8 रुपये बचान नून लिफाफस पे अगर नून क्वालिटी मज असल तेल मैं एतराज इस्तेमाल कर कहन वुच तो मोन गर्ज ये दुकान खोत सोन प्रत कह प्रोडक्ट क्वालिटी मज नंबर 1 दोम क्या हम खोत सस्त ये गुड़स वन सोल्ड कैनॉट बी टेकन बैक ये क्वालिटी प्रोडक्ट गारंटी क्या इसके बीच में कोई नहीं है जो इसकी मिलावट करे बिल्कुल यह डायरेक्ट वातान सैनिस गरस में इसलिए मिलावट चांस रोजान कहन ये नो रिकॉर्ड ये रोजान कंप्यूटराइज्ड रिकॉर्ड ये नो परफॉर्मेंस तुम करे वो तारीफ अत मिलो कहें अगर तुम सेल्स बढ़ायु अगर सेल्स बढ़ तेल मिलान 10 to 22% परफॉर्मेंस दून अगर प्रोफेशनली यह काम कर बिल्कुल कर प्रोफेशनली तेल मिलान 3 to 8% रॉयल्टी टाइप इनकम सो इनकम मान पत मान बचन तिहदन बचन जनरेशन टू जनरेशन पासान सर तुम हेल्थस मज क्या ऐसा कोई चांस है कि तुम त्रो काम कर तुहदन बचन मुजफ्फर चमा सा कह चांस अगर दुकान चेंज कर मिल यह जान कम अगर वन 2 नफर ये हेचन 2 नफर यह काम कर तेल मिलान 5% टेक्निकल बोनस सह कह लिमिट लिमिट सानी कंपनी में 1 लाख पे 5 लाख पर मंथ इनकम दिवान ये नो सेविंग ये नून लिफाफस पे 7 रुपये सेविंग सर इज इट गुड सेविंग वेरी गुड सेविंग ये नो गारंटी ये 30 days सेटिस्फैक्शन गारंटी आपने प्रोडक्ट घर लिया इसको 30 दिन तक इस्तेमाल करिए अगर आपको अच्छा लगा वेरी गुड अगर अच्छा नहीं लगा तो पैसे वापस बशीर साहब ये प्रोडक्ट इस्तेमाल करने में परेशान कहन ये बन एक्सपेंडिचर और यही यहाँ हमारा क्या बनता है ये हमारा बिजनेस बनता है जो बिजनेस मौका आओ अमे मतलब गो बिजनेस दबित गो अमीर बन यस बशीर साहब तुम मिले यीज बड़ अपॉर्चुनिटी कुछ तो
یا دکان یوتس تھی ون گھن یوتس کرو یت مز کھانا مائنس پوائنٹ تہندس گرس نقصان دہ یت مز پلس کہین یوت عمر ووت گھان یت مز مائنس کہین سر اس کوت پز تیل اس پہ تیل یور پلان یہ اگر ہٹ پلس پوائنٹ کہین یہ مائنس پوائنٹ کہین تو ہمیں کہاں آنا چاہیے جہاں ہمارا نقصان نہ ہو فائدہ ہی فائدہ ہو. Yes. یہ ملاوٹھی بالکل سر تھی یار دوست واریاہ دوست ناو بشیر صاحب بشیر صاحب تھی ہمسائے رشتہ دار واریاہ ناو سر نصیر احمد سر یہندین گرن میں دہ ساس گھان خرچ یہ تہند موجود کر کہین کر سان موجود ساری کر پنہ پنہ موجود تہ کیا کرو تہ ورو انفارمیشن یمو کور یہ بند جمع یا دکانس پہ تہ اما سن یمن کیا مل یمن مل سیم تتھے کن 10 to 20% پر اور ڈسکاؤنٹ اتھی ین 6,000 روپیہ یم 600 روپیہ اکاؤنٹس من تم سارے چیز ملن یم اس ملے تمہیں ملے سنس یارس دوستس یہ رس کم کہ نگر مگر یہ ون RCM دویمہ رت ہسا گئی 3 فیملین مز 30,000 سامان یہ نسا گو سانو تعریفو سی وی گو بشیر صاحب تو مظفر صاحب تعریف پاٹ شروع وچو پتہ کران تک ون خرچ وچو یہ کیا کر یہ تعریف کران یہ تعریف تھی سوزان تمس تہ فائدہ اس تہ فائدہ 30,000 مجھ 21 بچن 600 آئی بشیر صاحب 600 آئی نصیر احمدس ات بچے 900 آئی مظفر صاحب پن 600 کتیا گئی دکان کور چینج اور ہمارے گھر میں ایک RT رہبری تعلیم کچن مز پھوٹ اس رہبری تعلیم دوستو یہ چھوٹی بات نہیں ہے کہ 1500 ایک دوست اور ایک ہمسائے دونوں کور ہیلپ اور ان کے گھر میں بھی پیسہ آ گیا اور ہمارے گھر میں کتنا آ گیا 1500 یہ ہو بچن 2,000 یم گئی 5,300 روپیہ 5,300 اٹ از گڈ انکم ویری گڈ ون یہ بالکل بشیر صاحب امس تہ یار دوست نصیر احمد امس تہ یار دوست یہ بناون یہ نیٹ ورک مگر تک روزان ریکارڈ یہ روزان 100% کمپیوٹرائز ریکارڈ یہ روزان سورے کی بالکل موجود یم سات 1,07,000 بزنس اکس 1,07,000 پہ 45 پہ 50,000 55,000 یون واپس اگر یہ 55,000 دمو بشیر صاحب مظفر یمس دمو باقی کہین نصیر احمدس وغیرہ کہین کر دویمہ رت ات ون مین شو ات کیا اڑین 500 اڑین 600 اڑین 2,000 اڑین سورے پن پن بٲگراونس سپر کمپیوٹر کران حساب امس کوتہ آو ات ہُران 5,300 پہ 4,000 روپیہ یم بشیر سر 5,300 کس آمد اصل یم سات یہ بزنس بڑان یہ بزنس کسن گھنٹن پر ڈے تم 2 گھنٹہ اخ 2 تم گھنٹہ یم کیا گھان ضائع تمے لگ اس کرن اس کور کیچن یارن دوستن کور اس ہیلپ آمدنی کچھ آئی اخ بچے یم 5,300 بیائی ہوتی 100 2,000 یہ بنان 5,000 اور یور 6,000 مے باسان دا بیسٹ یم سات یہ بزنس بڑان 3,50,000 گھان بشیر احمدن سائڈ 3,50,000 گھان نصیر احمدن سائڈ یمس بشیر صاحب کیا ملان یہ 32% یہ 32% ملان نصیر احمدس تہ کیا ملان 8% رائلٹی 8% رائلٹی گھان شروع بالکل گھان 8% رائلٹی کوتہ شروع 50,000 پہ گھان 45,000 تام 50,000 to 45,000 تو اس پتم رت تر مز گئی اہم عبداللہ صاحب سہ گو 8% رائلٹی پہ سا یت آمدنی اور پیش وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں کام کرتا ہے اس نے 1-2 گھنٹے کام کیے اور آج وہ اس 8% رائلٹی کو انجوائے کر رہا ہے کیا آپ چاہتے ہو کہ آپ کے گھر میں بھی یہ رائلٹی آئے جو بشیر صاحب 8% رائلٹی پہ آو نصیر احمد چاہ 8% رائلٹی پہ تھی دن 5% ٹیکنیکل بونس یہ سکائی از دا لمٹ ات لمٹ کم 45,000 آن بورڈس 1,00,000 پلس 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 سکائی از دا لمٹ یہ کم لمٹ 1,00,000 کھت زیادہ ہیکہ ایکسٹرا انکم کت کر اس کس گھنٹہ کام کران یہ 1 to 2 گھنٹہ اگر اس 5 ورین کر اس کام اگر 1 to 2 گھنٹہ اس کام کر سے مظفر صاحب بشیر صاحب سے 5 فیملی جڑے تو ساری کران 2 گھنٹہ کام کوتہ سمان ٹوٹل گھنٹہ 1,000 گھنٹہ رب العالمین 24 گھنٹہ دت 24 گھنٹن ہند دائر خاطر بج بج فیکٹری ترا کرور بود روپیے کی ہیکو فیکٹری ترت کی ون وچو یمو فیکٹری ترامچ ات 24 گھنٹن میں 1,000 گھنٹہ کام گژھان ون یمو فیکٹری ترامچ یہ کمل ول یا سیمٹ ول کیا تمن ونان سیفکو ول خیبر ول تمن تہ فیکٹری 2-3 تہذ
تہد ملازم تمن ملازم 7 گھنٹہ تہد ملازم کران 10 گھنٹہ کام تہندین 54 گھنٹن مز کوتا گژھان کام 100 گھنٹہ کام تیلے تم دہ کھۄتہٕ دۄہ امیر بنان ون وچھو خیبر والین ہندس 1000 گھنٹس تو سٲنِس 1000 گھنٹس کۄس فرق چھ اگر خیبر وٲلۍ فسٹس پٮ۪ٹھ ملازمن تنخواہ دِن تِم کرن دوٚیمہِ رٮ۪تہٕ کٲم سر کانٛہہ کرِ کٲم سر ییٚتہِ تُہۍ ہتہٕ بٔدۍ ساس بٔدۍ نفر تۄہہِ چھُوا کٲنٛسہِ تنخواہ بدلے میں کیا ہوگا جس کے گھر میں 5000 اگر تۄہہِ بہٕ کرٕ رایلٹی الطاف صاحب 1 منٹ سر اکھ منٹ سر اوکے سر سارنی دوستن ریکویسٹ کہ ویڈیو ما گژھِ کٹ ام پتہ اگر کٹ گو ویڈیو بیٚیہِ گٔژھۍزیو دستی جوین ودن اے منٹ 2 منٹن منٛز ییٖزیو واپس میٹنگ منٛز کیازِ اتھ چھِ ڈیوریشن آسان 41 منٹ اوکے کنٹینیو سر اوکے سر وٕچھتو وۄنۍ اگر تۄہہِ ییٚتہِ کٲنٛسہِ ہیلپ کوٚروٕ تٔمِس تہِ چھُ گرٕ یِوان پونٛسہٕ تُہنٛدِس گرس منٛز تہِ چھُ پونٛسہٕ یہ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز چھُ یِوان اور پروڈکٹ سب سے بڑی بات ہے ہمارا پروڈکٹ مارکیٹ میں کسی کمپنی کی کوالٹی ہمارے ساتھ ٹکر نہیں دی تُہۍ چاہے صابن نِیِو تُہۍ کانٛہہ تہِ چیٖز نِیِو کٕہٕنۍ پروڈکٹ چھُنہٕ سٲنِس پروڈکٹٕچ کوالٹی نِش برونٛٹھ کَنہِ کینٛہہ اور بیٚیہِ چھِ ریٹ مارکیٹ کھۄتہٕ بالکل چھِ مارکیٹ دوستو یہ پلان آپ کو ٹھیک ہے تو میں آپ کو دکھاؤں ہاؤ ٹو گیٹ اسٹارٹ اس کو کس طرح شروع کرتے ہیں ٹھیک ہاؤ ٹو گیٹ اسٹارٹ شروع کرنے خاطر کیا کرو شروع کرنے خاطر چھنہٕ بڑ انویسٹمنٹ کرن کی یہ اگر مارکیٹس میں تۄہہِ آسِوٕ وۄنۍ 10,000 20,000 30,000 50,000 رۄپیہِ رٮ۪تس زینُن انویسٹمنٹ کۭژاہ گژھِ آسٕنۍ لچھن منٛز گژھِ آسٕنۍ تیٚلہِ زینو أسۍ ساسن ییٚتہِ وٕچھتو ییٚتہِ چھُ بشیٖر صٲبُن آدھارُک فوٹو آدھارس تُلُن فوٹو دۄنوٕے سایڈو تُہنٛدِس فوٹوگرافس چھُ تُلُن فوٹو تُہنٛدِس پاس بُکس چھُ تُلُن اکاونٹس چھُ تُلُن فوٹو اگر پین کارڈ اوس تتھ چھُ تُلُن فوٹو یِمن 4 چیٖزن چھُ فوٹو تُلُن یتھ ما لگہِ رۄپیہِ کینٛہہ اتھ چھُنہٕ لگان پونٛسہٕ تہِ چھِنہٕ اتھ لگان گرٕ خٲطرٕ چھُو تۄہہِ 10,000 گژھان خرٕچ کم سے کم کٔرِو 1,000 پٮ۪ٹھ آن وٲڈٕس 10,000 تامتھ یہِ تۄہہِ گژھِ خۄش کٔرِو تُہۍ خرٕچ یہِ نیوٗ تۄہہِ گرٕ یہِ پروڈکٹ اتھ چھِ 30 دۄہ گارنٹی 30 دۄہن کٔرِو یہِ یوٗز اگر یہِ باسیو یہِ اصل کیری آن اگر نہٕ اصل باسیو پروڈکٹ أنۍتو واپس باقٕے ہن نیٖتو پونٛسہٕ واپس یتھ منٛز ما خۄدا رٔچھِنۍ کانٛہہ پھسنُک خطرٕ کانٛہہ مسلہٕ کانٛہہ خالی ہمیں اپنا نظریہ چینج کرنا ہے بہٕ بوزان أکِس لیڈرس نظر کا ہم آپریشن کر سکتے ہیں نظر کا ہم آپریشن کر سکتے ہیں لیکن نظریہ کا کیا ہے اس کا کوئی آپریشن نہیں ہوتا ہے نظریہ ہم نے چینج کرنا ہے اگر ہم صحیح معنوں میں بننا چاہتے ہیں امیر تو دوستو ہمارے پاس یہ بالکل ایک اپرچونٹی ہے جس کو ہم نے انکیش کرنا ہے اور ہم بھی امیر بن سکتے ہیں یس تو دوستو آپ کے ساتھ مجھے بات کرتے بہت اچھا لگا بیک ٹو دا ہوسٹ جاید صاحب تھینک یو سر تھینک یو سو مچ الطاف صاحب کا بہت بہت شکریہ یہ تھے ہمارے گریٹ لیڈر وادی کے بہت ہی اچھے لیڈر مسٹر الطاف صاحب بہت زبردست پلان انہوں نے آپ کو کیا بلکہ آج میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آج مجھے بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملا اس پلان میں اور بہت ہی مطلب لمیٹڈ ٹائم میں انہوں نے اس پلان کو کنکلوڈ کیا الطاف صاحب تھینک یو ویری مچ آپ کا بہت بہت شکریہ تو now coming to the next part چونکہ الطاف صاحب پلان رود یہ بہت ہی غضب کا پلان رہا مطلب سارا وائی پارٹ بھی اس میں مڈل مین چینل بھی اور نیٹ ورک پارٹ بھی انہوں نے دکھایا یوزن ایموون 2 to 5 year پروگرام یہ بالکل ایک کنسسٹنسی پرسسٹنسی اور پیشنس کے ساتھ لگاتاری کے ساتھ اس بزنس کو کرنا ہے اگر اس دپو کہ شارٹ کٹس مز بزنس مز کامیاب گژھِ دیٹ از دیٹ امپاسبل یہ شارٹ کٹ والا معاملہ نہیں ہے یہ ایک ہماری فائنینشیل سیکورٹی کا مسئلہ ہے ہماری ایک پرماننٹ انکم کا مسئلہ ہے یتھ مز وون میں رات اس پہ اوتر میٹنگ مز کور کہ RCM میں ہم بہت کم ٹائم پہ ایک اچھے لیول پہ جا سکتے ہیں کیونکہ وہ دن اب چلے گئے کہ جب رائلٹی پہ انسان 2 سال کے بعد چلا جاتا تھا 3 سال کے بعد چلا جاتا تھا آج ہم نے دیکھے ایسے بہت سارے لوگوں کو آپ بھی ملے ہیں ان کے ساتھ آپ نے بھی بات کی ہوگی اور میں نے بھی بہت سارے ایسے لوگوں کو میں جانتا ہوں جو 1 سال کے اندر ایمرالڈ اسٹار ایمرالڈ لیول پہ چلے گئے جہاں ان کی انکم 1.5 لاکھ 2 لاکھ 2.5 لاکھ پر منتھ تھی تو انہوں نے کیا
क्योंकि इस बिजनेस में एक जो कंसेप्ट इंट्रोड्यूस हुआ है अपनी दुकान का कंसेप्ट, मैं उसको मानता हूँ कि सारे लीडर उसको बल्कि मानते हैं कि एक बुलेट ट्रेन का कंसेप्ट है, क्योंकि बुलेट ट्रेन जिस रफ्तार से चलती है वो जो ऑर्डिनरी ट्रेन है उससे 100 टाइम्स बल्कि 1000 टाइम्स ज्यादा स्पीड के साथ चलती है। तो अगर हम उसका सहारा लेंगे तो हम बहुत कम टाइम पे बहुत अच्छे लेवल पे जा सकते हैं। और इसमें क्या है कि जो अपनी दुकान है ये एक साइंटिफिक लॉजिक है इसके पीछे, क्योंकि मैं हर बार क्यों इस कंसेप्ट के बारे में बाद में मोटिवेशन भी दे सकता हूँ, मैं और भी किसी एरिया पे काम ये बात कर सकता हूँ, लेकिन आपको पता है कि यूट्यूब पे बहुत सारा मटेरियल पड़ा हुआ है, आप किसी भी मोटिवेशन स्पीकर को वहां सुन सकते हो और आप बिल्कुल अपने आप को वो अपनी एक्साइटमेंट को इंक्रीज कर सकते हो, अपने आप को चार्ज कर सकते हो, इन अदर वर्ड्स आई कैन से इट। लेकिन मसला ये है कि मैं ये देखना चाहता हूँ कि बिजनेस बढ़ना चाहिए। तो हमारी जो अभी का जो हमारी जो नीड है वो है कि हमारा बिजनेस बढ़ना चाहिए, हमारी एक अच्छी लेवल आनी चाहिए। हम रॉयल्टी पे जैसे 8% रॉयल्टी पर हमारी 40,000 अराउंड की इनकम आ जाती है, उस लेवल पे हम जाना चाहते हैं। और आप जा सकते हो 6 महीने में भी जा सकते हो, आप 1 साल के अंदर अंदर भी आप उस लेवल को टच कर सकते हो, बल्कि उससे आगे भी जा सकते हो, लेकिन प्रोवाइडेड कि हम सिस्टम में जो सिस्टम के जो चेंजेस आते हैं उनको क्विकली अडॉप्ट करें। देखो मेरा मानना है कि पहले पार्ट 1 में हर कोई इंसान 1,000 की खरीदारी करते हैं, ये बिजनेस ऑफ डुप्लीकेशन है, जिस चीज को हम डुप्लीकेट करते हैं वही काम हो जाता है। अगर हम 1,000 की खरीदारी करेंगे तो लोग भी 1,000 की खरीदारी करेंगे, क्योंकि दिस इज द बिजनेस ऑफ डुप्लीकेशन। लोग वो नहीं करते हैं जो आप कहते हो, लोग वो करते हैं जो आप करते हो। अगर एज ए अपलाइन में 1000 की खरीदारी करूंगा तो डेफिनेटली मेरी टीम भी 1000 से कम की खरीदारी करेगी। और मैं हर बार कहता हूं, आज भी कहूंगा, कि डायमंड क्लब करने से पहले आरसी में कोई डायमंड क्लब नहीं कर रहा था, सुपर डायमंड क्लब करने से पहले कोई सुपर डायमंड क्लब नहीं कर रहा था, आप स्टार डायमंड क्लब 25,000 बीवी करने से पहले कोई नहीं कर रहा था, या आप आरसीएम की अपनी दुकान अपनों के लिए जो कंसेप्ट आया, इससे पहले किसी की अपनी दुकान नहीं थी। तो ये बिजनेस ऑफ डुप्लीकेशन है, जिस चीज को फर्स्ट मार्च को कौन बात कर रहा है? अच्छा, डुप्लीकेशन का बिजनेस है, इसमें हमें एक नेटवर्कर की सोच बड़ी होनी चाहिए। देखो बहुत सारे नेटवर्किंग कंपनीज आज भी पूरे वर्ल्ड में काम कर रही हैं, जहां ज्वाइनिंग 50,000 की भी होती है, 1 लाख की भी ज्वाइनिंग होती है, और लोग उसमें ज्वाइन भी करते हैं और आगे भी लोगों को ज्वाइन करवाते हैं। एक नेटवर्कर का जो थिंकिंग लेवल होती है, उसकी सोच बड़ी होनी चाहिए। हम अगर लोगों के दिमाग, अपने डिस्ट्रीब्यूटर के दिमाग में 1000 का सीड डालेंगे तो 1000 का काम होगा, लेकिन अगर हम अपनी दुकान से 10-10 हजार बीवी का वो कंसेप्ट लेके चलेंगे तो डेफिनेटली इस पे काम होगा। मैंने आपको बताया कि अगर अख नफर खाली अख अपनी दुकान स्टार्ट करा 20,000 की, और उसके नीचे अगर खाली 3 अपनी दुकान आ जाते, तो उसका टोटल जो सेविंग, जो हैंड टू हैंड उसको पैसा मिल जाता है, और जो बैंक में आ जाता है 5,000 प्लस की इनकम उसकी जनरेट हो जाती है। और वो कर सकता है इसको 1 महीने 2 महीने में भी कर सकता है, 3 महीने में भी कर सकता है। अब देखो कि 3 महीने के अंदर अगर आप 5,000 की इनकम पे चले जाते हो, इट्स नॉट एन ऑर्डिनरी इनकम। आप एक प्राइवेट स्कूल वाले टीचर से पूछिए, जो कई साल से किसी प्राइवेट स्कूल में लगा हुआ है और 6-6, 7-7 घंटे दिन में काम करता है, उसके बाद उसको 3-4 हजार की सैलरी मिलती है। तो अगर हम इसको डबल करेंगे तो हम 10,000 लेवल पे, वो 7-8 अपनी दुकान से हम बिल्कुल कहाँ पे 8-9 हजार की इनकम पा सकते हैं। तो मेरा यही मानना है कि अगर हम इस बिजनेस में एक बड़ी सोच लेके आ जाएंगे और अपनी टीम में ज्यादा से ज्यादा अपनी दुकान को प्रमोट करेंगे। आज मैं बहुत ही खुश हुआ एजाज साहब की टीम में यहाँ उन्होंने वहां पर लतीफ साहब ने, मैं उसको मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने इस बिजनेस को इनिशिएट किया विद अपनी दुकान। तो उन्होंने एक अच्छी बड़ी प्रोसेस, बड़ी फिनोमिना को इनिशिएट किया है। आने वाले टाइम में उसके अच्छे रिजल्ट्स आने वाले हैं। अभी उसकी इनकम क्या होगी, छोटी सी इनकम आ जाएगी, लेकिन इन फ्यूचर उसकी टीम में अगर उसी प्रोसेस पे काम शुरू हो गया तो इंशाल्लाह बहुत कम टाइम में वो एक अच्छे लेवल पे जा सकता है। तो बहुत सारे, कल मैं अल्ताफ साहब से भी बात कर रहा था, बल्कि वो भी बोल रहे थे कि मेरे कुछ उनका 25 के अराउंड का लिस्ट है, लेकिन 4-5 उसके रेडीली तैयार हैं अभी वो अपनी दुकान स्टार्ट करने के लिए। मैं मानूंगी कि अगर अपनी दुकान इस राइट टाइम पर उनके स्टार्ट करो, ये भी लॉकडाउन का मसला है। लॉकडाउन में क्या कर सकते हैं हम? लॉकडाउन में हम इस पे वर्किंग कर सकते हैं। हमारा जो लिस्ट है वो हमारे लिए रॉ मटेरियल है,
उसी से हम रॉयल्टी टेक्निकल पे जा सकते हैं, उसी से हम कल हमारी इनकम 1 लाख 2 लाख पर मंथ की हो सकती है। हम लिस्ट बना सकते हैं किन लोगों के साथ मुझे अपनी दुकान की बात करनी है, और उनको फोन पे हम कन्विंस कर सकते हैं, उनको फोन पे हम मोटिवेट कर सकते हैं कि आपको क्या करना है, अपनी दुकान स्टार्ट कर लो, घर में 10-20 हजार का प्रोडक्ट लाओ और किसी अच्छी जगह पे उसको डिस्प्ले में रख दो। ये यहाँ पे खाली इंडिया में नहीं हो रहा, मैंने कल भी बताया, बड़े लीडिंग डेवलप्ड कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड, वहां पे बड़े बड़े नेटवर्कर्स ने इस मैजिक कॉर्नर को, डिस्प्ले कॉर्नर को बहुत सालों से वो कर रहे हैं वहां पे। तो ये कोई ऑर्डिनरी या कोई अंडर एस्टिमेट करने वाली बात नहीं है कि आरसीएम ने शायद किया है, बल्कि उन्होंने उस चीज को कॉपी किया है जो अमेरिका में हो रहा है, जो जापान में हो रहा है, जो फ्रांस में हो रहा है, जो जर्मनी में हो रहा है, जो चाइना में हो रहा है, जो डेवलप्ड कंट्रीज में हो रहा है, जो वहाँ के नेटवर्कर कर रहे हैं। उन्होंने भी क्या किया कि प्रोडक्ट को घर में एक डिस्प्ले वॉल पे सजा के रखा। उससे क्या होता है कि अगर आपको बहुत सारे बेनिफिट्स इसके आ जाएंगे। एक तो आप 100% प्रोडक्ट यूजर बन जाओगे, और एक आपके सराउंडिंग में जो लोग रहते हैं उनकी एक कस्टमर बेस बन जाएगी। वो आप लोगों के घरों में आपको होम मीटिंग लेने के लिए नहीं जाना पड़ेगा। मुझे तो योरेगा सुन लोग घर में होम मीटिंग करनी क्या, बल्कि आप अपने घर में डेली होम मीटिंग कर सकते हो। आपको क्या करना है कि डेली 2 दोस्तों को आपको कॉल करना है कि आज मेरे घर पे आपको चाय पीनी है 4 बजे 5 बजे, जो भी आपका लेजर टाइम होगा। तो 5 बजे जब वो आ जाएंगे तो प्रोडक्ट की बात छोड़ो, हेल्थ गार्ड की बात करो, गमा ओरिजिनल की बात करो, अपने हेल्दी नमक की बात करो। जब उनको लगेगा कि वाकई ये प्रोडक्ट नंबर 1 है और इसमें मुझे बेनिफिट आ सकते हैं, तो डेफिनेटली इससे धीरे धीरे आपकी कस्टमर बेस बन जाएगी। और दूसरा बेनिफिट क्या है सर इससे, कि जिस एरिया में प्रोडक्ट पहुंचाना मुश्किल है, जहाँ प्रोडक्ट की शॉर्टेज रहती है, पिकअप सेंटर बहुत दूर है, 50-100 किलोमीटर दूर है, वहां हम इजीली अपनी दुकान के थ्रू अपने उस नेटवर्क को ये सर्विस दे सकते हैं। और इससे और एक बेनिफिट है कि नेटवर्क बन सकता है। बहुत सारे लोग जब प्लान देते हैं तो वहां पे प्लान जिसको हम देते हैं उसका डिसीजन बन जाता है कि मैं इस बिजनेस को स्टार्ट करूंगा, मैं भी इस प्रोडक्ट के बेनिफिट्स लेना चाहता हूँ। लेकिन उससे 50 किलोमीटर दूर पीयूसी पे लेना होता है। जब तक वो मैच्योर हो जाता है तब तक वो बंदा नेगेटिव हो जाता है, तब तक उसका मूड चेंज हो जाता है। अगर घर में हमारे प्रोडक्ट होगा तो रेडिली हम किसी को प्लान दे सकते हैं, और प्लान क्या प्रोडक्ट के साथ उसको जोड़ सकते हैं और उसको नेटवर्क में भी ला सकते हैं। इसके मल्टीपल बेनिफिट्स हैं। इट इज रियली ए साइंटिफिक कांसेप्ट। इसके पीछे एक बहुत लॉजिक और एक साइंटिफिक पावर काम कर रहा है। और ये बिजनेस इसमें क्या है कि मैं आपको मुकेश कोठारी की वो बात मुझे बहुत ही एग्जैक्टली शूट कर रही है कि मतलब वो नेटवर्कर की नजर क्या होती है। वो कहता है कि आपको लोगों में देखना है कि आपको अच्छे लोगों को ज्वाइन करवाना। अच्छे लोग ये नहीं कि वो कोई प्रोफेसर होगा, कोई इंजीनियर होगा, कोई नहीं। आपको देखना है कि वेदर इसमें वो क्वालिटी है कि मैं इसको अपने नेटवर्क में लाऊं। एक क्वालिटी क्या है कि सबसे पहली क्वालिटी ये होनी चाहिए कि वो टाइम देने के लिए तैयार है। इज ही रेडी टू इन्वेस्ट टाइम इन योर नेटवर्क इंडस्ट्री, इन योर बिजनेस? अगर वो टाइम देने के लिए तैयार है देन इट्स वेरी गुड, तो बहुत अच्छा है। अगर वो कह रहा है कि नहीं मेरे पास टाइम नहीं है, आई एम वेरी मच बिजी, तो उस पर डोंट वेस्ट टाइम, उस पर टाइम जाया मत करो। हाँ, उसको प्रोडक्ट दे दो, प्रोडक्ट की सर्विस दे दो। हाँ बिल्कुल, उसको एमआरपी पे दे दो प्रोडक्ट और उसकी बिलिंग अपने कोड पे कर दो। हाँ, लेकिन उस पर वक्त हमें जाया नहीं करना है। ये जाहिर सी बात है, अगर हमारे ग्रुप में एक ये आ रहा है अपनी दुकान कोई स्टार्ट कर रहा है, इसका मतलब है कि वो इस पे टाइम इन्वेस्ट करेगा, क्योंकि उसको पता है कि 20,000 का प्रोडक्ट पड़ा है मेरे शो कॉर्नर में, अब इसको मुझे सेल करना है। और दूसरा क्राइटेरिया कहता है कि दूसरी क्वालिटी क्या होनी चाहिए जिस बंदे को आप अपने नेटवर्क में लाते हो। दूसरी बात ये कि उसको कहीं शर्म तो नहीं आ रही है आपके प्रोडक्ट को सेल करने में, उसको आपके मार्केटिंग प्लान को सेल करने में, उसको आपकी कॉन्सेप्ट आइडिया या किसी सर्विस को शर्म शो करने में शर्म तो नहीं आती है। तो उस पे भी हमें वक्त जाया नहीं करना है। जाहिर सी बात है, जो अपनी दुकान स्टार्ट कर रहा है डेफिनेटली उसको पता है, वो मोटिवेट इंटरनली है, वो उसका डिसीजन बन चुका है कि अब मुझे इस प्रोडक्ट की बात करनी है, अब मुझे इसको सेल आउट करना है। तो दूसरी कंडीशन भी यहाँ पे फुलफिल हो रही है जो हमारे ग्रेट सुपर अपलाइन कह रहे हैं, क्योंकि उनका तजुर्बा, उनकी एक्सपीरियंस जो इस 20 साल इस अरसे में दिए हैं, उनकी जो वो एक्सपीरियंस है वो अपनी मिसाल आप है। और तीसरा क्राइटेरिया क्या है, उसको ये बताना कि क्या वो सीखने के लिए तैयार है। इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है कि वी शुड हैव अ लर्निंग एटीट्यूड। अगर वो सीखने के लिए तैयार है, सीखना क्या है कि यहाँ पे प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन लेनी है, हेल्थ गार्ड के टूटे फूटे अल्फाज में आप बयान कर सकते हो, जरूरी नहीं कि आपको वो टेक्निकल पॉइंट्स याद होनी चाहिए। एंथुसिज्म
اور ایکسائٹمنٹ کے ساتھ اگر ہم پروڈکٹ کو سیدھے الفاظ میں بھی, سیدھے لفظوں میں بھی شیئر کریں گے تو ریزلٹس بہت اچھے آ جائیں گے. کیونکہ میں نے دیکھی کہ ان پڑھ لوگ اس بزنس میں اسٹار روبی لیول پہ گئے ہیں, کچھ لوگ سفائر لیول پہ گئے, ان کی کوالیفیکیشن کچھ بھی نہیں ہے, وہ اسکول بھی نہیں گئے ہیں, پھر بھی آج وہ لاکھوں روپے پر منتھ کما رہے ہیں, پھر بھی ان کے گروپ میں کروڑوں روپے ہر مہینے لوگوں کے گھروں میں چلا جاتا ہے. انہوں نے کیا کیا, ان کا ایک لرننگ ایٹیچیوڈ, وہ سیکھنے کے لیے تیار ہے. اگر کوئی بندہ کہتا ہے کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے, یا آپ کے ٹولز یوز نہیں کر سکتا, میٹنگ میں نہیں آتا ہے, اپ لائن سے کاؤنسلنگ نہیں کر رہا ہے, تو اٹس بیٹر ٹو ناٹ ویسٹ ٹائم دیئر. تو وہاں پہ ہمیں اپنا وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جن پہ ہمیں خاص خیال رکھنا ہے. تو یہ ساری چیزیں جب میں دیکھتا ہوں, جب میں نے پوری طرح اس پہ وہ آبزرویشن کی, جب میں نے اس پہ سوچا, مجھے لگا کہ اپنی دکان میں یہ سارے کنڈیشن کرائٹیریا فلفل ہوتے ہیں. تو میرا یہی گزارش ہے, یہی ریکویسٹ ہے سبھی ساتھیوں سے, لیٹس اسٹارٹ اپنی دکان فرام آور ہوم. کیا چیریٹی بگنز ایٹ ہوم, ہم خود سے اسٹارٹ کریں گے. میں شو کارنر پہ کام کر رہا ہوں, اور ایسے بھی ہے میرے پاس پروڈکٹ پڑے ہیں لگ بھگ 20,000 کے میرے بھی یہاں پہ, اور بھی 10-20,000 کا میں انویسٹ کرتا ہوں, اور شو کارنر میں بھی بنا رہا ہوں. تو اس اپنی دکان کانسیپٹ پہ ہم کام کریں گے, اور پہلے خود کریں گے, اس کے بعد ہم اس کو پروموٹ کریں گے. کیونکہ جس چیز کو ہم پروموٹ کریں گے وہی ریزلٹس آ جائیں گے. یاد رکھنا, اگر آپ 1,000 کی خریداری کر کے تو پھر آپ 1 سال 2 سال کے بعد رائلٹی پہ پہنچ سکتے ہو. اگر آپ نے اپنی دکان کنسپٹ کو نیٹ ورک میں پروموٹ کیا تو یاد رکھنا آپ 3 مہینے 6 مہینے میں آپ 8% اسٹار پلیٹنم پن پہ آ سکتے ہو. اور یہ میرا فارم ٹپ ہے, کیونکہ میں نے دیکھا ایسے لوگوں کو, میں دیکھتا ہوں. رام رتن آپ نے دیکھا, ملے ہوں گے وہ آپ ان سے, وہ میری ایک میٹنگ میں ایز 3% رائلٹی اچیور بیٹھا تھا, تو آج وہ اسٹار امرالڈ لیول پہ ہیں. ستونت سنگھ جو بالکل ایک ٹیکنیکل اچیور تھا, اسٹار امرالڈ لیول پہ, بہت کم ٹائم میں وہ بہت اچھے لیول. ایسے بہت سارے ہزاروں ایگزامپلز ہیں کہ جو کم سمے میں ایک بہت اچھی انکم لیول پہ گئے, جہاں پہ ان کی انکم 2 لاکھ پر منتھ, 2.5 لاکھ پر منتھ کی انکم ہے. انہوں نے کیا کیا, انہوں نے جو بھی کنسپٹ وہاں, جو بھی نیا کنسپٹ, جو بھی نئی چینج سسٹم میں آئی, انہوں نے اس کو کوئکلی اڈاپٹ کیا. تو اس میں کیا کہ فیملی انوالو ہو جاتے ہیں. جب آپ گھر میں نہیں ہوتے تو آپ کی ماں بہن آپ کے لیے کام کر سکتی ہیں. اگر میں ڈیوٹی پہ رہوں گا تو میری مسز کسی کو پروڈکٹ دے سکتی ہے, وہ کسی کو نمک کا پیکٹ دے سکتے ہیں, کسی کو چائے کا پیکٹ دے سکتے ہیں. دس از بزنس آف سیلنگ. اگر ہم اس میں شرم کریں گے تو ہم پیچھے رہیں گے. میں ہر بار کہتا ہوں کہ ہماری زندگی میں ہمارے سپنوں کے سوا زیادہ کچھ بھی امپورٹنٹ نہیں ہے. نتھنگ از امپورٹنٹ مور دین آور ڈریمز ان آور لائف. اگر آپ کے سپنے پورے ہو سکتے ہیں تو آپ کی زندگی بڑا پروسیس بن سکتی ہے, تو آپ کی آنے والی جنریشن آپ کو یاد کرے گی. اگر ہم ایسے ہی رہیں گے تو یہ وقت کٹ جائے گا, یہ وقت کٹ جائیں گے, اور آنے والے ٹائم میں ہماری جنریشن ہمیں معاف نہیں کریں گے. اور یہ بالکل 21ویں صدی کا بیسٹ کنسپٹ ہمارے ہاتھ میں ہے. یہ وہ کنسپٹ ہیں جہاں زندگیاں ہم نے آنکھوں سے دیکھی ہیں, بہت ساری زندگیاں کیسے بدلی ہیں. جو کل تک 1 روپے کے لیے محتاج تھے, آج ان کو کنفیوژن ہوتا ہے کہ کون سی گاڑی میں اب چڑھوں. 4-4 5-5 گاڑیاں لائن میں رہ جاتی ہیں. آپ دیکھ سکتے کہ سیکنڈ جنریشن لوگ آج RSM میں ہیں. روی OP شرما کو آپ دیکھ رہے ہیں, اس کے فادر نے بزنس کو سٹارٹ کیا تھا, وہ اس دنیا میں نہیں ہے. آج اس کا بیٹا ایک اسٹار ڈائمنڈ لائف اسٹائل انجوائے کر رہا ہے, جس کی 50 لاکھ پلس پر منتھ کی انکم ہے. جو آج بڑے اور ایسے نیٹ ورکر ہیں پورے ورلڈ میں, ہزاروں ایسے نیٹ ورکر ہیں جنہوں نے ننگے پاؤں اس بزنس کو سٹارٹ کیا, اور ان کی پرسنل ایئر کرافٹس ہیں آج کے ڈیٹ میں. تو اس بزنس کو انڈر اسٹیمیٹ نہیں کرنا ہے. یہ ایک 21ویں صدی کا یہ ایک ونڈر ہے, یہ دنیا کا ایک 8واں عجوبہ ہے. اس بزنس سے آپ کچھ بھی کر سکتے ہو. میں آپ کو کہتا ہوں کہ جتنی میری سیلری ہے اس سے زیادہ یہاں سے آتا ہے. اور یہاں پہ چیلنجز آپ نے دیکھے, کشمیر میں بزنس کے بہت سارے چیلنجز آ گئے. الحمدللہ اب تو بالکل ٹھیک ہو رہا ہے کہ اتنے لاک ڈاؤن میں بھی ہم اس بزنس کو کر رہے ہیں. اور لاسٹ مہینے کی جو کلوزنگ تھی, یہ پورے انڈیا میں غضب کی کلوزنگ ہماری تھی. ہم نے ایسے اس سچویشن میں بھی ہم نے اس بزنس کو کیا. آج پروڈکٹ کی شارٹیج ہے کیونکہ کمپلیٹ لاک ڈاؤن نہیں, تو آج بھی ہماری کلوزنگ غضب کی ہو جاتی ہے, کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ کتنی ڈیمانڈ ہے پروڈکٹ کی. ہمارے PUC والے ترس رہے ہیں آج ہیلتھ گارڈ کے لیے, یہاں پہ ترس رہے ہیں. ہماری ہلدی نمک یہ جو باقی پروڈکٹ ہے اس کے لیے لوگ ہمیں اتنا تنگ کر رہے ہیں کہ ہمیں پروڈکٹ دو, ہمیں پروڈکٹ دو. ہاں, آپ کو بس یو ٹیک این انیشیٹ, آپ اس کو ایک انیشیٹو لے لیجیے. آپ اس پروسیس کو انیشیٹ کیجیے, گھر میں اپنی دکان سٹارٹ کیجیے. میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ دھیرے دھیرے آپ کی ایک اسٹرانگ کسٹمر بیس بن جائے گی. پہلے آپ کے بھائی آ جائیں گے, سراؤنڈنگ ہمسائن اوریاسر ماتا مال وغیرہ, ان کو کہنا کہ آج کے بعد آپ کو مارکیٹ سے پروڈکٹ نہیں لانا ہے, پروڈکٹ مجھ سے لو, 1 مہینے تک میں ادھار دوں گا, جیسے وہ وہاں سے لاتے ہیں. اگر وزم دمو کوئی دقت نہیں, وہ اپنے لوگ ہیں, 1 مہینے کے بعد ان سے وصول کریں گے. اور اگر ہم اس کو ایک اچھے طریقے سے اس کو کریں گے اسٹارٹ, تو یہ 20,000 کی
अपनी दुकान नहीं होगी, ये 2 लाख 3 लाख की अपनी दुकान पहुंच जाएगी, क्योंकि आपकी कस्टमर बेस दिन ब दिन बढ़ जाएगी और आपका सिस्टम आपके लिए काम करना शुरू करेगा। फिर आपको लोगों को नहीं पूछना पड़ेगा कि सर प्रोडक्ट ले लो या मेरे घर में आ जाओ, बल्कि लोग आपके घर आ जाएंगे कि हमें ये प्रोडक्ट चाहिए, हमें ये प्रोडक्ट चाहिए, क्योंकि प्रोडक्ट में दम है हमारी। और मेरी ये रिक्वेस्ट है कि थोड़ा लर्निंग एटीट्यूड में आना है, अपने आप को अपडेट कीजिए। आप लॉकडाउन में हम अपने आप को अपडेट कर सकते हैं, प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं ज्यादा से ज्यादा, ये यूट्यूब के थ्रू, अपने अपलाइन के थ्रू अपने आप को अपडेट करते रहेंगे, क्योंकि जो पोस्ट पैंडेमिक सिचुएशन होगी, जो इस लॉकडाउन के बाद का जो हमारा ये होगा, उसमें हम बहुत ही अच्छे तरीके से निखर के बाहर आ जाएंगे और हम इस बिजनेस को मल्टीपल टाइम्स बढ़ा के सामने कर देंगे। तो बाकी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा। आज हमारे बीच राजू जी जम्मू से जुड़ चुके हैं। मैं राजू जी को दिल की अमीर गहराइयों से मुबारकबाद करता हूं कि मोस्ट वेलकम, आप मीटिंग में आए। और मैं उसको ये भी कहता हूं कि आप जितने लोगों को प्रमोट कर सकते हो ये मीटिंग, आप उनको भी ला सकते हो। तो बाकी सभी साथियों का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। अगर किसी को कुछ पूछना है वो पूछ सकता है। जावेद साहब। हाँ जावेद साहब। हेलो जावेद साहब।